अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। आई होप आप सब लोग अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो आजकल ठंड इतनी ज़्यादा है कि व्लॉग बनाने का दिल ही नहीं करता, और फिर भी जो काम होता है वो काम होता है और वो करना ही होता है हर हाल में। तो यहाँ पे मैं फ़ातिमा को छोड़ने गई थी कारी साहब, और वापसी पे मुझे लड्डू पीठी वाले नज़र आए तो उनसे मैंने लड्डू पीठी ली। और मैं इतने शौक़ से खाती नहीं हूँ, लेकिन आज दिल कर पड़ा खाने के लिए। और आज काफ़ी टाइम के बाद मैं लड्डू पीठी खा रही थी। ये भी मैंने किसी को बनाते हुए देखा तो मैंने कहा मैं भी लेती हूँ और खाती हूँ। मज़े के हैं पर मीठा थोड़ा कम है, थोड़े से स्पाइसी हैं लेकिन मज़े के। 80 रुपीज़ में लड्डू पीठी, नॉट बैड, अच्छा है खाने में। और लेकिन मैं बहुत कम खाती हूँ। आज मेरा दिल कर पड़ा क्योंकि किसी को वो बना के दे रहे थे तो मैंने देख लिया, तो मैंने कहा मैं भी टेस्ट करती हूँ। कि मुझे याद है जब मैं एमए के पेपर दे रही थी, आज से तकरीबन 1.5-2 साल पहले, तो जब मैं पेपर दे के वापस आती थी तो हस्बैंड स्पेशली ये बाबा जी गुज़रते थे तो इनसे लड्डू पीठी लेके देते थे। तो मज़ा आता था उस टाइम, क्योंकि सारे दिन के भूखे हुए होते थे और कुछ खाया पिया नहीं होता था, इतनी टेंशन होती थी पेपर की। तो मज़ा आ रहा है खाने का। और यहाँ पे तकरीबन रात का 1 बज रहा था, और ये एक रात पहले का क्लिप है। तो कल ही मैंने ये डिज़र्ट बनाया था चॉकलेट का। तो यहाँ पर मैं सबको काट के दे रही थी, क्योंकि फ़ातिमा भी सो रही थी। फ़ातिमा को सोते हुए फिर उसको उठाया था कि आप भी उठ के खा लो, और काफ़ी मज़े का बन गया था। और ये हस्बैंड के लिए मैंने सरप्राइज़ उनके लिए बनाया था, क्योंकि उनको रात को खाना खाने के बाद मीठा ज़रूर खाना होता है। तो ये मैंने उनके लिए एक सरप्राइज़ डिज़र्ट बनाया था। और ये नेक्स्ट डे है। फ़ातिमा को मैंने खाना दोपहर का खिला के उसको मैंने ट्यूशन भेज दिया था, और यहाँ पर मैंने अपने लिए नूडल्स बना लिए थे खाने के लिए। क्योंकि आजकल ठंड इतनी ज़्यादा है कि समझ नहीं आती खाने में क्या बनाएं, क्योंकि सेम चीज़ें, मटर हो गए, आलू हो गए, पालक, मेथी, ये चीज़ें सर्दियों में ज़्यादा खाई जाती हैं। तो यहाँ पर मैंने सोचा कि आलू अंडे की भुर्जी बना लेती हूँ। और तो मैंने यहाँ पे 1/2 प्याज लिया था, 2 आलू लिए थे बड़े साइज़ के, और साथ में मैंने थोड़े से मटर ले लिए थे। तो मैंने कहा थोड़ा सा ट्विस्ट के साथ बनाती हूँ आलू अंडे की भुजिया। तो यहाँ पे मैंने ट्रांसपेरेंट से प्याज को फ्राई कर लिया था, और उसके अंदर ही मैंने मटर भी डाल दिए थे। 1/2 प्याली मेरे पास मटर थे, वो डाल दिए थे। और टमाटरों को अब मैं इनको एक साथ दोनों को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और ये जब हल्के से फ्राई हो जाएंगे, इनका जो कलर है वो चेंज हो जाएगा आलूओं का, तो फिर इसके अंदर मैं नमक मिर्ची डालूँगी। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी थी, और 1/2 टीस्पून मैंने नमक का डाल दिया था। और साथ में ही मैंने 1/2 टीस्पून से थोड़ी सी ज़्यादा मैंने लाल मिर्च ली थी। और यहाँ पर मैं अब इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। कई लोग इस पॉइंट पर आकर इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट भी शामिल करते हैं। तो अदरक तो आप स्लाइस हुई भी इसमें काट सकते हैं, लेकिन अगर लहसुन डालेंगे तो उसकी स्मेल इसमें से आती रहेगी। तो मुझे याद है बड़े अच्छे तरीके से, मैंने जो अपनी ज़िंदगी में पहला खाना बनाया था वो आलू अंडे की भुजिया ही थी। और मुझे नहीं पता था कि इसमें लहसुन डालते हैं नहीं डालते, तो मैंने उसमें लहसुन डाल दिया था। तो सबने मुझे डांटा था कि जब आलू अंडे की भुजिया बनाते हैं तो उसके अंदर लहसुन नहीं डालते। तो आज मैं बना रही थी तो मुझे याद आ गया, क्योंकि इसी तरह की छोटी छोटी चीज़ों पे करते हुए पुरानी बातें याद आ जाती हैं। और इसके अंदर मैंने इसको अच्छे से फ्राई करके मैंने थोड़ा सा पानी शामिल करके इसको कवर करके रख दिया था, ताकि मटर और आलू अच्छे से गल जाएं। तो यहाँ पर तकरीबन 10 मिनट बाद जब मैंने इसको ढक्कन खोला था तो आलू और मटर दोनों ही माशाल्लाह से अच्छे से गल गए हुए थे। तो अब इसके अंदर मैं 2 अंडे लूँगी
اور وہ شامل کر دوں گی، کیونکہ میں انڈے کا سالن ہو یا انڈا بوائل ہوا ہو، فرائی ہوا ہوا، میں بالکل نہیں کھاتی، کیونکہ مجھے انڈے سے سخت الرجی ہے۔ تو یہاں پہ صرف اس لیے میں نے 2 ہی انڈے لیے، اور ان کو ڈال کے میں اچھے سے اس کے اندر مکس کر لوں گی۔ آج کل ٹھنڈ ہونے کی وجہ سے میں اکیلی نہیں، ہر کوئی مطلب ایسے ہی کوئی کھانا بنانا چاہے گا جو تقریباً 10 سے 15 منٹ میں بن کر تیار ہو جائے۔ تو سمجھ نہیں آتی کیا کرنا ہے کیا نہیں، کیونکہ مٹر وغیرہ بھی چھیل کے فریزر میں رکھے ہوئے ہیں، اور ہر چیز میں، ہر کھانے میں آج کل آلو ڈل جاتے ہیں، آلو پالک، میتھی پالک، جو بھی آپ بناؤ اس کے اندر آلو ڈلتے ہی ڈلتے ہیں۔ تو اب اس کے اندر میں نے تھوڑی سی کالی مرچی ڈالی تھی، اور اس کو اچھے سے جب انڈا کا کچا پن ختم ہو گیا تھا تو اس کے اندر میں نے ہرا دھنیا ڈال دیا تھا، اور موٹی موٹی ہری مرچ کاٹ دی تھی، اور یہ ماشاءاللہ سے اب بن کر تیار ہے۔ تو اس کا فلیم آف کر لوں گی، اور یہاں پر اس کے ساتھ میں پھلکے بنا لوں گی، کیونکہ آج کل گیس کا بالکل پتہ نہیں چلتا کہ کب منہ اٹھائے اور چلی جائے۔ تو اس لیے میں ساتھ میں ہی پھلکے بنا لیے تھے، اور ان کو میں نے ہاٹ پاٹ میں رکھ دیا تھا تاکہ یہ گرم رہیں، اور مجھے بعد میں پرابلم نہ ہو کہ گیس چلی جائے اور روٹیاں نہ بنیں، کیونکہ باہر سے تندور سے جب روٹیاں لے کر آتے ہیں تو ایک دفعہ کھا لو، مطلب ڈیلی بیسس پہ نہیں کھائی جاتی۔ جب میری شادی ہوئی تھی تب اس ٹائم پہ مجھے گول روٹی بنانی نہیں آتی تھی، تو آہستہ آہستہ جب مطلب سر پر مصیبت پڑتی ہے تو ہر انسان کو کام کرنا آ ہی جاتا ہے، تو آہستہ آہستہ مجھے روٹیاں بنانی بھی آ گئیں۔ اور مجھے بڑے اچھے سے یاد ہے جب میں نے ایف اے کے پیپر دیے تھے، اس کے بعد میں نے آٹا گوندنا سٹارٹ کیا تھا اور روٹی پکانی سٹارٹ کی تھی۔ تو عجیب عجیب سے نقشے بنتے تھے، لیکن امی خوش ہوتی تھیں اور منع نہیں کرتی تھیں، وہ کہتی تھیں اچھی بات ہے، اسی طرح بنانا شروع کرو گی، آٹا گوندنا شروع کرو گی تو تم لوگوں کو آ جائیں گے۔ اور مجھے یاد ہے کہ میں نے پہلی روٹی جو تھی وہ میں نے اپنی خالہ کے گھر بنائی تھی، اور پراٹھا مجھے بنانے کا بڑا شوق تھا کہ میں وہ جو ہوتا ہے پرتوں والا، لچھوں والا پراٹھا، تو سب کو پسند بھی بہت آتا تھا جب میں پراٹھا بناتی تھی۔ تو جب سردیوں میں ساگ وغیرہ بناتے تھے تو سب ضد کرتے تھے کہ ماموں اور خالہ کے اس ساگ کے ساتھ وہ جو لچھے والا پراٹھا ہے وہی کھانا ہے۔ تو یہاں پہ ماشاءاللہ سے کھانا بن کے تیار ہو گیا تھا، اور ہسبینڈ بھی آگے تھے، تو یہاں پر میں نے ان کو کھانا سرو کر دیا تھا، تو سب بیٹھ کے کھانا کھا رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اس کے ساتھ ہی آپ اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اور مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔